बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-फ़िक़्हुल मुयस्सर जिल्द अव्वल से आज हम एक और सबक पढ़ लेंगे। उन्वान है सुननुस सलाती, नमाज की सुन्नतें। तो चलिए सबक को शुरू कर लेते हैं। लिखा है तुसन्नुल उमूरु अल आतियतु फ़िस सलाती यंबग़िल अमलु बिहा लितकून सलातु कामिलतन व तबक़न लिक़ौलिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। आने वाले काम, आने वाले उमूर सुन्नत है फिस सलाती, नमाज में। बेहतर है अमल करना इन पर ताकि हो नमाज मुकम्मल और मुताबिक हो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कौल के। सल्लू पढ़ो नमाज, कमा रअयतुमूनी उसल्ली, जैसे कि आपने मुझे नमाज पढ़ते देखा है। तो नंबर एक जो सुन्नत है वो क्या? अन यकूमा इंद तहरीमति मुस्तवियन मिन गैरि अन युतअतिया रअसहु, ये कि खड़ा हो जाए तकबीर तहरीमा के वक्त सीधा। मिन गैरि अन युतअतिया रअसहु, बगैर सर को झुकाए, यानी सर को झुकाए बगैर। इसी तरह अन यरफ़अ यदैहि क़ब्ल तहरीमति हिज़ा अल उज़नैनि, ये कि उठाए दोनों हाथ क़ब्ल तहरीमती, यानी तकबीर तहरीमा से पहले, हिज़ा अल उज़नैनि, दोनों कानों के बराबर। क्या करना है? दूसरी जो सुन्नत है, अन यरफ़अ यदैहि क़ब्ल तहरीमती, ये कि उठाए दोनों हाथ तकबीर तहरीमा के वक्त, हिज़ा अल उज़नैनि, दोनों कानों के बराबर। तीसरी सुन्नत क्या है? अन यकून बातिनुल कफ़ैनि वल असाबि मुस्तक़बिलन नहवल क़िबलति हाल रफ़इल यदैनि, ये कि हो बातिन कफ़ै, यानी दोनों हाथों के हथेली जो है, दोनों हाथों की हथेली और उंगलियां मुस्तक़बिलन यानी किबले की तरफ हो, नहवल क़िबलति, मुस्तक़बिल यानी इस्तिक़बाल हो, उनका मुंह जो हो किबले की तरफ हो, जैसे यानी ये इनका साइड जो हो ये किबले की तरफ हो, नहवल क़िबलति, किबले की तरफ, हाल रफ़इल यदैनि, रफ़उल यदैन के वक्त। यानी जब हम रफ़उल यदैन कर लेंगे नमाज के वक्त, जो शुरू में रफ़उल यदैन कर लेते हैं, तो उस वक्त हमने ये दोनों हाथ जो है ये किबले की तरफ कर लेने हैं, ऐसे नहीं कर लेना है, यही कहने का मतलब है यहाँ। अन यतरुका अल असाबिया अला हालिहा मंशूरतन वक्त रफ़इल यदैनि फला यज़ुमुहा कुल्ल ज़म्मी वला युफ़र्रिजुहा कुल्ल तफ़रीजी, ये कि छोड़े, अन यतरुका ये कि छोड़े, अल असाबिया उंगलियों को, अला हालिहा अपने हाल पर उंगलियों को छोड़ना है, मंशूरतन यानी छोड़ना है अपनी हाल पर खुला, वक्त रफ़इल यदैनि, ये रफ़उल यदैन के वक्त, यानी जिस वक्त रफ़उल यदैन तकबीर तहरीमा के लिए कर लेना है। फला यज़ुम्मुहा, तो नहीं मिलाएगा उन्हें, कुल्ल ज़म्मी मुकम्मल तौर से, यानी मुकम्मल तौर से नहीं मिलाएगा उन्हें, वला युफ़र्रिजुहा कुल्ल तफ़रीज, और ना उनको मुकम्मल तौर से कुशादा रखेगा। यानी मसला ये है कि इनको अपनी हालत पर रख लेना है, इनको ज़्यादा खोलना भी नहीं है और इसी तरह ज़्यादा बंद भी नहीं कर लेना, बस जिस हालत पर यह है उसी हालत पर इनको रख लेना है, ये कहने का मतलब है। अन यज़अ यदहुल युमना अला यदिहिल युस्रा तहत सुर्रती, ये कि रख ले दाएं हाथ को बाएं हाथ के ऊपर, अला यदिहिल युस्रा तहत सुर्रती, नाफ के नीचे। फिर से इसका तर्जुमा समझिए। अन यज़अ यदहुल युमना, ये कि रख ले दाएं हाथ को, अला यदिहिल युस्रा, बाएं हाथ पर, तहत सुर्रती ही, नाफ के नीचे, यानी नाफ के नीचे बांध लेना है। अब इसका इन्हें हाशिया चढ़ा है, वो ये है कि वल मरअतु तज़अउ यदैहा अला सदरिहा, ये कि जो औरतें हैं वो अपने दोनों हाथ कहाँ रखेंगे? सीने पर रख लेंगे। इसी तरह है छठी जो सुन्नत है, अन यजअल बातिन कफ़्फ़िहिल युमना अला ज़ाहिरि कफ़्फ़िहिल युस्रा मुहल्लिक़न बिल खिंसरी वल इब्हामी अला रुस्ग़ी। अब देखिए कह रहे हैं कि अन यजअल बातिन कफ़्फ़िहिल युमना, ये कि रखे हथेली को, दाई वाली हथेली को रख ले, अला ज़ाहिर कफ़्फ़िहिल युस्रा, बाई वाली ये जो पुश्त है, हाथ का जो पुश्त है उस पर, यानी जो उसका ज़ाहिर हिस्सा है इस पर दाएं हाथ को रख ले। ये कहने का मतलब है कि जो ज़ाहिर हिस्सा है उसी पर, यानी इस दाएं हाथ को रख ले, ऐसे ये जो इसकी हथेली है इसको इसके ऊपर रख ले। उसके बाद क्या कर रहे हैं? कह रहे हैं कि मुहल्लिकन, हल्का बनाते हुए, बिल खिंसरी यानी इस चुंगली से और इस वल इब्हामी और अंगूठे से, अला रुस्ग़ी कलाई पर, यानी इस कलाई को पकड़ लेना है इन दोनों हाथों, ये उंगलियों से, एक तो इस खिंसर से और इसी तरह इब्हाम से, इन दोनों से इसको पकड़ लेना है, यानी चिंगली और अंगूठे से इसको पकड़ लेना है हल्का बनाते हुए, यही कहा इन्होंने। सातवां,
अन यक़रा अस्सना अक़िब वज़्इल यदैन तहत सुर्रती, अब कह रहे हैं कि ये पढ़ ले, अन यक़रा ये कि पढ़े, अस्सना सना अक़िब वज़्इल यदैन दोनों हाथ रखने के बाद तहत सुर्रती नाप के नीचे, यानी जब वो नाप के नीचे अब हाथ बांध लेगा तो अब क्या कर लेना है, ये सना पढ़ लेगा। और सना क्या है, वह सनाऊ, सना ये है कि अन यक़ूल ये कि कहे सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये सना है। उसके बाद क्या कर लेगा, अन यक़ूल क़ब्ल क़िराअतिल फ़ातिहा, ये कि कहे यानी फ़ातिहा पढ़ने से पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसी तरह उसके बाद अन यक़ूल ये कि कहे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ी कुल्लि रकअतिन क़ब्ल अल फ़ातिहति, हर रकात में फ़ातिहा से पहले ये पढ़ लेना है, ताऊज़ भी पढ़ लेना है और तस्मिया भी पढ़ लेना है, यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसी तरह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उसके बाद करें अन यक़ूल आमीन सिर्रन इंदल फ़राग़ मिनल फ़ातिहति, ये कि कहे आमीन सिर्रन आहिस्ता से, इंदल फ़राग़ मिनल फ़ातिहति फ़ातिहा से फ़ारिग होने के बाद, यानी जो ही सूरह फ़ातिहा से फ़ारिग होने के बाद हो जाएगा तो उसके बाद क्या कर लेगा, अब आमीन कहेगा, सिर्रन कहेगा, लेकिन तो सिर्रन कहना है, लेकिन कहना है तो उमूमन जो हमारी अवाम है वो तो सिर्रन भी नहीं कहती है, तो ये गलत है। तो बेहतर है कि सिर्रन कम से कम कहना ज़रूरी है, इसको ये सुन्नत है। बहरहाल अयुतरका ये कि छोड़े फिल क़ियाम फ़ुरजतन बैन क़दमैहि क़द्र अरबा असाबि, अब कह रहे हैं कि ये कि छोड़े क़ियाम में फ़ुरजतन जगह छोड़े, क्या फासला छोड़े, बैन क़दमैहि दोनों पैरों के दरमियान, क़द्र अरबा असाबि यानी 4 उंगलियों के बकदर, इन 4 उंगलियों के बकदर जगह छोड़नी है दोनों पैरों के दरमियान जब क़ियाम में खड़ा हो जाएगा नमाज के लिए। तो जो क्या यानी पैर है इनके दरमियान गैप रखनी है कम से कम 4 उंगलियां, ज़्यादा से ज़्यादा जो फिट हो जाए तो उस हाल पर रख सकता है। इसी तरह है अन यक़रा फ़ी ज़ुहर, ये कि पढ़ ले ज़ुहर वल फ़ज्र, फ़ज्र में, ज़ुहर और फ़ज्र में क्या पढ़ ले, बादल फ़ातिहा, फ़ातिहा के बाद सूरतम मिन तिवालिल मुफ़स्सल, यानी ज़ुहर और ये जो फ़ज्र है उसमें तिवाल मुफ़स्सल कर लेगा। ये कहने का मतलब है यानी तिवाल मुफ़स्सल की क़िराअत इनमें कर लेने। अब ये कहा उन्होंने हाशिया में तिवाल मुफ़स्सल किसे कहते हैं, तिवाल मुफ़स्सल मिन सूरतुल हुजरात इला सूरतुल बुरूज, यानी सूरह हुजरात से सूरह बुरूज तक जो है तिवाल मुफ़स्सल है। इन सूरतों में से कोई भी सूरत पढ़ सकता है, किसमें, एक तो फ़ज्र में और ज़ुहर में। इसी तरह वफ़िल असरी वल इशाई सूरत मिन अवसातिल मुफ़स्सल, अच्छा अब ये जो असर नमाज और इस तरह जो इशा है उसमें क्या पढ़ लेगा, सूरतम मिन अवसातिल मुफ़स्सल, यानी अवसात मुफ़स्सल में से कोई भी सूरत पढ़ लेगा, जैसे अवसातुल मुफ़स्सल बादल बुरूज इला सूरत लम यकुनिल लदीना, यानी सूरह बय्यना से बुरूज से लेकर बय्यना तक जो है यह अवसात मुफ़स्सल है या इस जैसी कोई सूरत। उसके बाद कह रहे हैं कि वफ़िल मगरिब, और मगरिब में सूरत मिन क़िसारिल मुफ़स्सल, और मगरिब में क़िसार मुफ़स्सल की क़िराअत कर लेगा। क़िसार मुफ़स्सल क्या है, हाशिया में लिखा है क़िसारुल मुफ़स्सल बाद लम यकुन, यानी सूरह बय्यना से इला सूरतुन नास तक, वहाँ से फिर यानी ये क़िसार मुफ़स्सल ऐड किया जाता है, शुमार किया जाता है। उसके बाद क्या है, अन युतील अर्रकातल ऊला, यानी पहली रकात लंबी कर लेगा, मिन रकात सानियती, दूसरी रकात से, फिल फज्र फ़कत सिवाय सिर्फ फज्र में, यानी फज्र जो फज्र की 2 रकात है उनमें पहली रकात जो है वो दूसरी रकात से लंबी कर लेगा। ये कह रहे हैं अन युतीला ये कि लंबी कर ले, अर्रकातल ऊला पहली रकात, मिन रकात सानियती दूसरी रकात से, फिल फज्री फ़कत फज्र नमाज में सिर्फ। तो उसके बाद कह रहे हैं तकबीरतुर रुकू, रुकू की तकबीर भी सुन्नत है। इसी तरह अन यअख़ुज़ रुकबतैहि बियदिही हाल रुकूई व युफ़र्रिज असाबियहु, अब कह रहे हैं कि ये कि पकड़े अपने दोनों घुटनों को अपने दोनों हाथों से रुकू की हालत में, व युफ़र्रिज और कुशादा करे अपनी उंगलियां, यानी खोल दे, अपनी उंगलियों को खोल दे। कहने का मतलब यह है यानी जब रुकू की हालत में अपने घुटनों को पकड़ेगा, ये जो घुटने पकड़ने हैं तो उसके बाद जो उंगलियां हैं उनको फैलाना है। जैसे अगर घुटना ये है तो इसको आप ऐसे पकड़ लेने हैं, ऐसे इसको पकड़ लेंगे, यानी ये उंगलियां फैला कर रखेंगे। ये कहने का मतलब है अन यअख़ुज़ रुकबतैहि बियदिही हाल रुकूई व युफ़र्रिज असाबियहु, ये कहने का मतलब व युफ़र्रिज असाबियहु यानी इनको फैलाएगा। इसी तरह बाएं वाला भी ऐसे पकड़ेगा। इसी तरह उसके बाद अन यबसुत ज़हरहु व युसव्वी रअसहु बिअजुज़िही व यनसिबु साक़ैहि हाल रुकूई, अन यबसुत ज़हरहु ये कि बिछाएगा अपनी पीठ को, व युसव्वी रअसहु बिअजुज़िही
اب جو سر ہے وہ برابر کر لے گا سنین سے، یعنی سر اور سنین ایک ہی لیول پر ہونے چاہیے. جیسے اگر اس کو ہم سر لیں گے، یہ سنین ہے، اس کو ہم نے ایسے رکھ لینا ہے، سٹریٹ رکھ لینا ہے. یہ نہیں کہ سر ایسے ہوگا اور سنین ایسے ہوگی، تو یہ غلط ہے. یعنی ان کے درمیان جو ہے یہ بالکل یہ سٹریٹ ہونا چاہیے. یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یسوی یعنی برابر ہونی چاہیے، یسوی برابر ہونے چاہیے سر اور سرین بھی. تو بعجزی یعنی سرین کے ساتھ اس کو برابر کر لے گا. وینصب اور سیدھی رکھے گا ساقیہ پنڈلیوں کو حال رکوعی حالت رکوع میں. اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ان یقول فی الرکوع، یہ کہ کہے گا رکوع میں سبحان ربی العظیم 3 مرات علی الاقل، تو یعنی کم سے کم 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم کہے گا رکوع میں. اسی طرح ان یباعد الرجل یدیہ عن جنبہ حال الرکوع، اب کہہ رہے ہیں کہ جنبیہ معاف کر لینا، یہ کہ آدمی دور رکھے، ان یباعد یہ کہ دور رکھے، الرجل آدمی یدیہ دونوں بازوں کو، ان جنبیہ اپنے دونوں پہلوں سے، حال رکوع رکوع کی حالت میں، یعنی رکوع کی حالت میں ان کو دور رکھ لینا ہے، یہ نہیں کہ ملا کے رکھیں گے ایسے. تو یہی کہنے کا مطلب ہے. ان یقول الامام عند رفع الراس من الرکوع، یہ کہ کہے گا امام رفع راس کے وقت، یعنی سر اٹھانے کے وقت، رکوع سے جب سر اٹھائے گا تو اس وقت کیا کہے گا امام؟ سمع اللہ لمن حمیدہ، یعنی امام کہے گا اس وقت رکوع سے سر اٹھاتے وقت سمع اللہ لمن حمیدہ. والمقتدی یقول سرن، اب مقتدی سرن کہے گا، آہستہ سے کہے گا ربنا ولک الحمد. والمنفرد، اب جو منفرد ہوگا یعنی جو اکیلے گھر پر نماز پڑھ رہا ہو یا کہیں بھی نماز پڑھ رہا ہو، تو یاتی بہما جميعا، وہ دونوں کہیں گے، یعنی وہ تو سمیع اللہ لمن حمیدہ بھی کہے گا اور اسی طرح ربنا ولک الحمد یا ربنا لک الحمد یہ بھی کہنا ہے منفرد کو، یعنی جو اکیلے نماز پڑھ رہا ہو. تکبیرۃ السجود، اب جو سجود کی یعنی دونوں سجود جو ہے ان کی جو تکبیر بھی جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ سنت ہے. ان یضع رکبتیہ، یہ کہ رکھے گا دونوں گھٹنے، ثم یدیہ اس کے بعد دونوں ہاتھ رکھے گا، ثم وجہہ عند السجود پھر چہرہ رکھے گا سجود سجدہ کرتے وقت. یعنی پہلے کیا رکھ لیں گے؟ جب زمین پر بیٹھے گا تو پہلے گھٹنے 2 رکھیں گے، یہ سجود کے وقت ہے. اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو رکھے گا اور اس کے بعد اپنی پیشانی کو رکھے گا اور یہ سجدہ کی حالت میں ہے. اس کے بعد کہہ رہے کہ ان یرفع وجہہ، اب جب اٹھائے گا سجدے سے تو پہلے تو اپنا یہ چہرہ ہی اٹھائے گا، اس کے بعد ثم یدیہ اس کے بعد دونوں ہاتھ اٹھائے گا، ثم رکبتیہ عند النہوض من السجود اس کے بعد اپنے دونوں گھٹنے اٹھائے گا، عند النہوض من السجود یعنی دونوں سجدوں سے اٹھتے وقت، اس وقت کیا اٹھائے گا؟ پھر آخر میں گھٹنے اٹھائے گا. ان یضع وجہہ بین کفیہ حال السجود، یہ کہ رکھے گا اپنا چہرہ، یعنی جب سجدے کی حالت میں ہوگا تو اپنا چہرہ جو ہے دونوں ہاتھوں کے درمیان رکھ لے گا. جیسے آپ یہ سمجھ لیجیے گا اگر ہم سجدے میں ہوں گے تو ایسے ان کے درمیان یہ چہرہ رکھ لے گا. یہ کہہ رہے ہیں کہ ان یضع وجہہ، یہ کہ رکھے گا اپنا چہرہ بین کفیہ دونوں ہتھیلیوں کے درمیان حال السجود سجدے کی حالت میں. ان یباعد بطنہ عن فخذیہ، یہ کہ دور رکھے گا اپنے یہ جو پیٹ ہے اس کو دور رکھے گا کن سے؟ ان فخذیہ اپنے رانوں سے، ان سے دور رکھ لے گا، یہ جو رانے ہیں ان سے دور رکھ لے گا لیکن سجدے کے وقت ہے. ویباعد اور دور رکھ لے گا مرفقیہ کوہنیوں کو، یہ جو کوہنیاں ہیں ان کو بھی دور رکھ لے گا، ان جنبیہ اپنے پہلوں سے، یہ نہیں کہ لگا کے رکھے گا اور اسی طرح ران کے ساتھ پیٹ لگا کے رکھے گا، جیسے عورتیں سجدہ کرتی ویسے سجدہ نہیں کر لینا ہے مرد کو. ویباعد اور دور رکھ لے گا ذراعیہ دونوں بازوؤں کو، عن الارض حال السجود سجدے کی حالت میں، یعنی بازوؤں کو بھی اور کوہنیوں کو بھی دور رکھ لینا ہے سجدے کی حالت میں. کہاں؟ یہ جب سجدے میں جائے گا تو ایک تو ران کو دور رکھ لینا ہے پیٹ سے اور اسی طرح ان بازوؤں کو بھی ان سے دور رکھ لینا ہے. یہ کہنے کا مطلب ہے ان یباعد بطنہ عن فخذیہ، ران سے دور رکھ لے گا پیٹ کو، ویباعد مرفقیہ اور کوہنی کو رکھے گا پہلو سے، ویباعد ذراعیہ اور بازو کو رکھے گا زمین سے، عن الارض زمین سے ان کو دور رکھ لے گا، زمین پر ان کو نہیں رکھ لینا ہے حال السجود سجود کے وقت. ان تکون اصابع الیدین مضمومۃ حال السجود، یہ کہ یعنی دونوں ہاتھوں کی جو انگلیاں ہیں وہ کیا ہونے چاہیے؟ سجدے کی حالت میں ملی ہوئی ہونی چاہیے، سجدے کی حالت میں مضمومتاً یعنی ملی ہوئی ہونی چاہیے. اس وقت ہم نے کھول کے نہیں رکھ لینے ہیں، سجدے کی حالت میں ان کو بند رکھ لینا ہے اور سجدہ کر لینا ہے. یہی کہہ رہے کہ ان تکون اصابع الیدین مضمومۃ حال السجود، ان تکون اصابع القدمین مستقبلۃ نحو القبلۃ حال السجود، یہ کہ دونوں پیروں کی جو انگلیاں ہوں گی
मुस्तक़बिल यानी किबले रुख होंगे, नहवल क़िबलत किबले की तरफ, हालत सुजूद सजदे की हालत में। ऐसे पैरों को नहीं रख लेना है जैसे हमारे यहाँ रखते हैं, तो देहातों में उम्मन ये होता है कि ऐसे पैरों को रखा जाता है, ऐसे नहीं रखना, बल्कि इनको ऐसे रख लेना है पैरों को किबले की तरफ, ये कह रहे हैं। इसी तरह अन यक़ूल फ़ी सुजूदी, तो सजदे में क्या कहेगा, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला कहेगा, सिर्रन आहिस्ता से, सलासा मर्रातिन अला अलल अक़ल, यानी कम से कम 3 बार कहेगा सजदे में, कम से कम जो मिक़दार है इसकी सुबहान रब्बियल, और ज़्यादा से ज़्यादा जो ताक़ हो वो उसके लिए ठीक रहेगा। उसके बाद कह रहे कि अन युकब्बिरा लिरफ़इ मिनस सुजूदी, अब जो तकबीर कहेगा सजदे से जब उठेगा, उठने के बाद तकबीर भी कहेगा, जैसे अल्लाहु अकबर कहेगा उस वक्त जब सजदे से उठेगा। इसी तरह अन यनहज़ा मिनस सुजूदी बिला क़ुऊदिन, अन यनहज़ा ये कि खड़ा होगा, मिनस सुजूदी दोनों सुजूद से यानी सजदों से, बिला क़ुऊदिन बगैर बैठे, यानी बैठेगा नहीं, जब दोनों सजदे कंप्लीट कर लेगा उसके बाद फ़ौरन खड़ा हो जाएगा, ये नहीं कि रुकेगा, जलसा नहीं कर लेगा, जो जलसा इस तरह है वो नहीं कर लेगा। वला एतमादिन बियदही, और ना बियदही अलल अर्ज़, और ना दोनों हाथों को रखेगा ज़मीन पर, यानी उठते वक्त दोनों हाथों को ज़मीन पर नहीं रखेगा, बल्कि इनको क्या रख लेना है, घुटनों पर रख लेना है, और उसके बाद खड़ा हो जाना है जब सजदों से फारिग हो जाएगा, ये उस वक्त मसला है। अन यनहज़ा मिनस सुजूद बिला क़ुऊदिन, ये कि खड़ा होगा सजदों से बगैर कायदा करते हुए, यानी जो बिला क़ुऊदिन से मुराद है जलसा करते हुए। वला एतमादिन बियदही अलल अर्ज़, और ना टिकाएगा, यानी अपने दोनों हाथों को नहीं टिकाएगा ज़मीन पर, एतमाद यानी न इनको रखेगा, इल्ला मगर ये कि इदा काना लहू उज़्र, जब कि कोई उज़्र हो, माज़ूर हो, बीमार हो, ये कहने कि मैं उस वक्त टिका सकता हूँ, उसमें कोई परेशानी नहीं है। अन यज़अल यदैनि अलल फ़ख़िज़ैनि बैन सजदतैनि कमा यज़अहुमा हालत तशहुदी, ये कि रख लेगा दोनों हाथों को अलल फ़ख़िज़ैनि, रान पर, बैन सजदतैनि सजदों के दरमियान, कमा यज़अहुमा जैसे कि रखा उसने हालत तशहुद, यानी तशहुद की हालत में जैसे दोनों हाथों को रखा था इस पर, ये अपनी रान पर, तो ऐसे ही रख लेगा उस वक़्त भी जब दोनों सजदों के दरमियान बैठेगा। अन यफ्तरिश रिजलहुल युस्रा, ये कि फैलाएगा, इफ्तराश कर लेगा दाएं पैर, ये रिजलहुल युस्रा बाएं पैर को, माफ़ कर लेना, बाएं पैर को का इफ्तराश कर लेगा। वयनसिबा, और खड़ा रखेगा, रिजलहुल युमना दाएं पैर को, फिल जलसती फिल क़ुऊदिल अव्वली वल अखीर, यानी कायदे अव्वल और कायदे सानी के बैठने में, यानी जब कायदा अव्वल यानी पहला तशहुद कर लेगा, इसी तरह दूसरा तशहुद कर लेगा, तो उस वक्त में क्या कर लेना है, ऐसे ये जो बायां पैर है ऐसे इसको बिछाना है, और इसके ऊपर खुद बैठ लेगा, और इसी तरह जो दायां पैर होगा ऐसे वो खड़ा होगा, वो ऐसे खड़ा होगा, लेकिन उंगलियां होनी चाहिए किबले की ही तरफ। तो यही कह रहे हैं कि अन यफ्तरिश रिजलहुल युस्रा, बाएं पैर को फैलाएगा, वयनसिब रिजलहुल युमना, और दाएं पैर को नस्ब कर लेगा, ऐसे समझ में, फिल जलसती फिल क़ुऊदिल अव्वल वल आखिर, यानी कायदे अव्वल और कायदे अव्वल के आखिर के बैठने में। उसके बाद करेगा अन युशीरा बिल इसबाइल मुसब्बिहाती फित तशहुदी यरफ़उहा इंद क़ौलिही ला इलाहा व यज़उहा इंद क़ौलिही इल्लल्लाह। अब कह रहे हैं कि एक इशारा कर लेगा, यानी शहादत की उंगली से इशारा कर लेगा, कब, जब यानी फित तशहुद में यरफ़उहा उठाएगा इनको, इंद क़ौलिही किस कौल के वक्त, ला इलाहा, और वयज़उहा और रखेगा इनको, इंद क़ौलिही किस कौल के वक्त, इल्लल्लाह, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के वक्त रख लेना है, ला इलाहा इल्लल्लाह के वक्त ऐसे रख लेना। यही कह रहे हैं कि इस वक्त ये इशारा कर लेगा तशहुद में। अन यक़रा सूरतल फ़ातिहति फ़िर रकअतैनि उख़रयैनि मिन अज़्ज़ुहरि वल अस्रि वल इशाई व फ़िर रकअति सालिसति मिनल मग़रिबी। ये कह रहे हैं कि जो यानी फ़र्ज़ों की जो आखिरी रकातें 2 हो या 1 हो, तो उनमें सूरह फातिहा पढ़ लेगा, ये पढ़ना उसमें क्या है, सुन्नत है। अन यक़रा ये कि पढ़ लेगा सूरतल फ़ातिहा, सूरह फातिहा, फ़ी रकातैनिल उख़रयैनि यानी आखिरी 2 रकातों में, मिन अज़्ज़ुहरि ज़ोहर की, वल अस्री और अस्र की, और इशा की, व फ़िर रकात सालिसति मिनल मग़रिब, और इसी तरह मग़रिब की आखिरी 1 रकात जो है, तीसरी रकात जो है, उसमें भी सूरह फातिहा पढ़ लेना सुन्नत है। अन युसल्ली अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद तशहुद फ़िल क़ुऊदिल अख़ीर। अब क्या है, ये कि दुरूद पढ़ लेगा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तशहुद यानी आखिरी तशहुद के बाद, आखिरी तशहुद में, यानी जो आखिरी तशहुद होगा उसमें जब तशहुद पढ़ लेगा तो उसके बाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पढ़ लेगा। पहले तशहुद में नहीं, यानी 4 रकात वाली नमाज हो तो उसमें पहले तशहुद में तो दुरूद नहीं पढ़ना है,
تو جب دوسرا تشہد ہوگا یعنی 4 رکعت والی میں جب دوسرا آخری تشہد ہوگا تو اس میں تشہد کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھ لے گا. یہ کہہ رہے کہ یصلی یہ کہ درود پڑھ لے گا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد ان یدعو لنفسہ بعد الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالادعیۃ الماثورۃ ومن الادعیۃ الماثورۃ. اب کہہ رہے کہ یہ کہ دعا کر لے گا لنفسہ اپنے لیے بعد الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کے بعد اس کے بعد کیا کر لے گا دعا پڑھ لے گا جو یعنی احادیث مبارکہ سے جو دعائیں ثابت ہیں ان میں سے کوئی دعا پڑھ لے گا. ومن الادعیۃ الماثورۃ اب جو یعنی سنت دعا جو ہے ان میں سے ایک دعا یہاں پر لکھا ہے انہوں نے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. تو یہ دعا پڑھ لے گا. تو اس کے بعد کیا کر لینا ہے ان یلتفت یمینا و شمالا عند قول السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسی طرح اب یعنی منہ کر لے گا دائیں طرف اور اسی طرح بائیں طرف اور یہ کیا کہے گا اس وقت عند قولہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی دائیں طرف منہ کر لے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ اور اسی طرح بائیں طرف منہ کر لے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ کہہ رہے ہیں کہ دائیں اور بائیں طرف کہتے وقت یہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا ہے ورحمۃ اللہ. اس کے بعد ہے ان یاتی الامام بتکبیرات الانتقال جہرا والمقتدی یاتی بہا سرا. اب کہہ رہے کہ جو امام ہے وہ کیا کر لے گا یہ تکبیرات انتقال جو یعنی ایک رکن سے دوسرے رکن میں جو ہم انتقال کر رہے تھے جیسے رکوع سے ہم سجدے کی طرف اور سجدے سے رکوع کی طرف یہ اسی طرح سجدے سے قیام کی طرف جو ہم انتقال کر رہے تھے یعنی جا رہے تھے تو اس میں کیا کر لے گا امام جو ہے وہ جہرن کہے گا وہ تکبیرات. والمقتدی یاتی بہا سرن اور مقتدی بھی کہے گا ان کو لیکن وہ سرن کہے گا. یہ نہیں کہ مقتدی بس چپ کر کے بیٹھ جائے گا ایسا نہیں ہے. اسی طرح ان یقول الامام السلام علیکم ورحمۃ اللہ جہرن والمقتدی یاتی بہا سرن اور اسی طرح امام صاحب بھی کہے گا یہ امام صاحب جب یہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے گا تو یہ وہ جہرن کہے گا اور مقتدی ان کو سرن کہیں گے. اس کے بعد ان ینوی الامام اب جو امام ہے وہ نیت کر لے گا بتسلیمتین یعنی دونوں سلاموں کے وقت وہ کیا کر لے گا وہ مردوں کی تمام مردوں کی جو اس سائڈ ہوں گے ان کی نیت کر لے گا اور اسی طرح جو فرشتے ہوں گے ان کی اور اسی طرح جو نیک جن ہوں گے ان کی نیت کر لے گا یہ امام کر لے گا. اس کے بعد وَأَن يَنْوِي اب جو نیت کر لے گا المقتدی مقتدی امامہ ایک تو امام کی کر لے گا مع القومی یعنی جو ان کے ساتھ اور ایک جو قوم بھی ہوگی یہ اس سائڈ یعنی جو افراد ہوں گے ان کی بھی فی جہت الامامی امام کے سائڈ میں یعنی ان کی بھی نیت کر لے گا. جیسے مقتدی ہوگا تو وہ بھی پھر جیسے امام کے پیچھے ہو یا امام کے اس سائڈ ہو تو اس وقت یہ یعنی اس طرف جب منہ کر لے گا سلام پھیرتے وقت تو ان کی نیت بھی کر لیں گے یعنی ان پر بھی سلام ہو اور اسی طرح جب اس سائڈ پر نیت کر لے گا یہ سلام پھیر لے گا تو اس وقت بھی وہ ان کی نیت کر لے گا اگر اس سائڈ افراد ہو. اس کے بعد کہہ رہے کہ وَأَن يَنْوِيَ الْمُنْفَرِدُ الْمَلَائِكَةَ فقط اب جو منفرد ہوگا یعنی اکیلے کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو وہ کیا کر لے گا صرف ملائکہ کی نیت کر لے گا. اس کے بعد کہہ رہے کہ ان یخفض صوتہ بالتسلیمۃ الثانیۃ من الاولی اب جو ہے وہ پست کر لے گا یعنی تھوڑی نرم آواز کر لے گا صوتہ اپنی آواز کو بالتسلیمۃ الثانیۃ من الاولی یعنی دوسری سلام جو پھیر لے گا تو اس وقت اس کو پست کر لے گا پہلی والی سے. جیسے پہلی والی سلام کو تھوڑا جہرن کہے گا جیسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو اب جب دوسری سلام کہے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ یعنی اس کو تھوڑا دوسری سلام کو تھوڑا آہستہ کر لے گا پہلی والی سے. ان یبدا بالتسلیمۃ من الیمین یعنی شروع جو کر لے گا سلام کو دائیں طرف سے کر لے گا یہ نہیں کہ بائیں طرف کر لے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو یہ غلط ہو جائے گا سنت کے خلاف ہو جائے گا. یہی کہہ رہے کہ ان یبدا یہ کہ شروع کر لے گا بالتسلیمۃ یعنی سلام کو من الیمین دائیں سائڈ سے. ان یکون یہ کہ ہو سلام المقتدی مقارن لسلام امامی اسی طرح یہ کہہ رہا ہے کہ مقتدی کی جو سلام ہو یہ امام کے ساتھ ہونی چاہیے یعنی امام صاحب نے کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ اب یہ نہیں کہ مقتدی سو رہا ہے تو امام صاحب نے دونوں سائڈ بھی سلام پھیر لی اور بعد میں مقتدی کو یاد آ رہا ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہم نے کہنا تھا تو یہ سنت کے خلاف ہو جائے گا. یہ کہا انہوں نے کہ ان یکون سلام المقتدی یہ کہ ہو مقتدی کی نماز مقارن یعنی فوراً ہو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہو لسلام امام ہی اپنے امام کی سلام کے ساتھ ملی ہوئی ہو تو اس کے ساتھ فوراً اس کو پھیر دینا ہے. اس طرح ان ینتظر المسبوق فراغ الامام من التسلیمتین فلا یقوم لاتمام صلاته قبل فراغ الامام من التسلیمتین کہہ رہے کہ یہ کہ انتظار کر لے گا مسبوق یعنی جس کو ایک رکعت چھوٹی ہو تو مسبوق یعنی لیٹ آنے والا تو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ انتظار کر لے گا امام کے فارغ ہونے کا دونوں سلاموں سے
ये नहीं कि इमाम साहब ने सिर्फ एक ही साइड सलाम फेर ली तो मसबूक खड़े हो जाते हैं। कभी कभार मामला ये हो जाता है कि इमाम साहब जब सलाम फेर लेता है तो उसको सजदे सव करना पड़ता है, लेकिन अब मसबूक खड़ा हो गया तो ये मसला गलत हो गया उसका। तो यही कह रहे हैं कि इस वजह से वो इंतज़ार कर लेगा, दोनों साइड जब इमाम साहब सलाम फेर लेंगे तो उसके बाद वो खड़ा हो जाएगा मसबूक। ये कह रहा है कि अयंतज़िर अल मसबूक, ये कि इंतज़ार कर लेगा मसबूक फ़राग़ल इमाम मिन तस्लीमतैनी, इमाम के दोनों सलामों से फ़ारिग होने के बाद। वो यानी इसके इमाम के फ़ारिग होने यानी दोनों सलाम से फ़ारिग होने के लिए वो इंतज़ार कर लेगा। फ़ला यक़ूम, तो खड़ा नहीं होगा, इत्माम सलाती, अपनी नमाज की कंप्लीट करने के लिए यानी इत्माम के लिए मुकम्मल करने के लिए, क़ब्ल फ़राग़िल इमाम मिन तस्लीमिन, कबल इससे कि यानी इमाम साहब दोनों साइड सलाम फेर ले उसके बाद खड़ा हो सकता है, कोई परेशानी नहीं है। तो चलिए हो गया हमारा आज का सबक। इंशाल्लाह आगे फिर हम और कुछ असबाक हल कर लेते हैं।